अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इन छठवीं मुज़फ़्फ़र में खुश आमदीद। जब रिचर्ड गार्नेल ने इमरान खान की धोती को बीच चौराहे के अंदर खोल दिया है और इमरान खान की सारी हकीकत और अमेरिकन एजेंडा दोनों को मुकम्मल तौर पर एक्सपोज भी कर दिया है और सब कुछ सच बता दिया है और इस बात का भी इंकशाफ कर दिया है कि जनाब ये जो ट्रंप इंतजामिया है जिसने 20 जनवरी को चार्ज लेना है और इसके बाद इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ बुनियादी तब्दीलियां होने जा रही हैं, उसकी इमरान खान के साथ मोहब्बत की असल वजह क्या है और ट्रंप इंतजामिया मुस्तकबिल में पाकिस्तान के अंदर किस तरह की शख्सियत को या किस तरह के निज़ाम को बरसरे इक़्तिदार देखना चाहती है। रिचर्ड गार्नेल का ये इंटरव्यू दिलचस्प बात यह है कि उसी वेबसाइट से मुंसलिक चैनल को दिया गया है जिसने इससे पहले भी पाकिस्तान के हवाले से तरह की हर्जा सराई भी की है और उन्होंने अपने मुख्तलिफ आर्टिकल्स के अंदर और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के अंदर खासतौर पर पाकिस्तानी फौज को टारगेट भी किया है। मेरा इशारा है जनाब ड्रॉप साइट के ऊपर। ये जो रिचर्ड गार्नेल का इंटरव्यू आया है ये उसी ड्रॉप साइट न्यूज चैनल के ऊपर आया है और इस इंटरव्यू के अंदर खास तौर पर रिचर्ड गार्नेल को इसी वजह से मदऊ किया गया था कि जनाब उसकी जो इस वक्त की सोच है पाकिस्तान की मौजूदा एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से उसको किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान के रवां पॉलिटिकल क्राइसिस के साथ लिंक किया जाए और इस बात को इस्टेब्लिश किया जाए कि ट्रंप आएगा और इमरान खान जनाब उसके बाद इक़्तिदार में आएगा और पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके अंदर बड़ी ही खतरनाक किस्म की तब्दीलियां आने जा रही हैं। अगर ये इंटरव्यू जो जिसका मैं अभी आपके साथ जिक्र कर रहा हूं रिचर्ड गार्नेल का, ये ड्रॉप साइट पर हुआ है और बतौर खास इसके अंदर 4 मिनट और 38 सेकंड का जो हिस्सा है वो खुसूसी तौर पर पाकिस्तान और इमरान खान से रिलेट करता है। ये जो एंकर पर्सन थी जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और ड्रॉप साइट ने इस इंटरव्यू का ये जो 4 मिनट 32 सेकंड का चंक है इसको खुसूसी तौर पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी शेयर किया है। उसका अक्स आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसके अंदर ये जो 4 मिनट 32 सेकंड का क्लिप है इसमें बतौर खास पाकिस्तान से मुतल्लिक 2 सवालात हैं जो किए गए। पहले सवाल का ताल्लुक है पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम के साथ और उस पर अभी जो नाफिज की गई हैं पाबंदियां उससे रिलेटेड था और दूसरा सवाल जो है वो दफ्तर खारजा के तर्जुमान डेविड मिलर के उस स्टेटमेंट्स पे है जिसके जवाब में रिचर्ड गार्नेल ने ट्वीट किया था और उससे कहा था कि जनाब आप ये मुबहम सी बात और इतनी कमजोर सी स्टेटमेंट क्यों कर रहे हैं, सीधी तरीके से एक बयान दे और वो कहें जनाब फ्री इमरान खान यानी इमरान खान को रिहा करो, मामला खत्म हो जाता है। और इन दोनों सवालात के अंदर ही ये सारी की सारी कहानी और मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो का जो इस वक्त इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त उछल कर जो छलांगे मारे हैं उसके सारे के सारे जवाब पोशीदा हैं। पहला सवाल जो एंकर ने किया वो ये था कि बाइडेन इंतजामिया ने हाल ही में एक ऐलान किया है और उसके तहत पाकिस्तान पर पाबंदियां आयद की गई हैं कि वो लॉन्ग रेंज मिसाइल्स के लिए जो फाजल पुर्जा हैं वो हासिल नहीं कर सकता और जो है वो बाइडेन इंतजामिया ने इस बात का भी ऐलान किया है कि पाकिस्तान अब अपने मिसाइल प्रोग्राम को उस लेवल पर लेके जा रहा है जहां से मुबैना तौर पर पाकिस्तान अमेरिका को भी टारगेट बना सकता है। इसके जवाब में रिचर्ड गार्नेल का ये कहना था कि नौ मुंतखब ये अभी नामजद जो हैं फॉरेन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी अमेरिका के नए वजीर खारजा वो इस मामले को बहुत ही बारीकी के साथ देख रहे हैं। अलबत्ता बाइडेन इंतजामिया की तरफ से पाकिस्तान पर जो पाबंदियां आयद की गई हैं मिसाइल टेक्नोलॉजी के हवाले से वो एक खुश आइंद इकदाम है। पाकिस्तान को इस बात की खुली छुट्टी नहीं दी जा सकती कि जनाब वो जो है वो एक ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी हासिल कर ले जिससे दुनिया का अमन खतरे में पड़ जाए और उसके साथ साथ अमेरिका भी उसके निशाने पर आ जाए। और उसने ये भी कहा रिचर्ड गार्नेल ने कि बाइडेन इंतजामिया की तरफ से ये जो इकदामात लिए गए हैं ये बहुत ही देर से लिए गए हैं। बाइडेन इंतजामिया ने गुज़िश्ता 4 साल के अंदर पाकिस्तान की तरफ से जो भी इकदामात किए गए उसके ऊपर जो है नज़रअंदाज उसको किया गया और ये जो नज़रअंदाज करना है जो वीक एडमिनिस्ट्रेशन है बाइडेन की उसको अब जो है आइंदा जो एस्टैब्लिशमेंट आएगी अमेरिकन वो उसको किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं देखेगी। पाकिस्तान को चूंकि एक एटमी सलाहियत का हामिल मुल्क है और पाकिस्तान अगर ये जो दूरमार मिसाइल यानी बैनुल बर्रे आज़मी मिसाइल अगर वो बना लेता है तो फिर यकीनी तौर पर दुनिया का अमन खतरे में पड़ जाएगा। ये उसके इंटरव्यू का
پہلا نقطہ ہے، اور اس کے جو آخری چند جملے ہیں اس کو آپ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ یہی ہماری کرکس آف دی سٹوری ہوگی۔ دوسرا سوال کیا گیا اور وہ ڈیوڈ ملر کے بیان پر کیا گیا۔ ڈیوڈ ملر نے حالیہ دنوں کے اندر ٹویٹ کیا تھا، اور ٹویٹ کے اندر انہوں نے یہ جو ملٹری کورٹس کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے جو 25 لوگ تھے ان کو سزائیں دی گئی تھیں، اس کو اس نے غیر منصفانہ قرار دیا تھا، اور کہا تھا کہ پاکستان کے اندر یہ جو فری ٹرائل ہے اور انڈیپینڈنٹ جو ٹرائل ہے وہ تمام ملزمان کا یقینی بنایا جانا چاہیے، اور ملٹری کورٹ سے دی جانے والی سزاؤں پر امریکہ کو تحفظات ہیں۔ اور اس کے جواب میں رچرڈ گارنل نے ٹویٹ کیا تھا کہ فری عمران خان، اور آپ کا یہ جو بیان شان ہے وہ بڑا ہی بودا ہے۔ اس کے اوپر جو ہے رچرڈ گارنل کا جو جواب ہے وہ اس نے عمران خان کی جو اس وقت پاپولیرٹی ہے نا، یہ جو رچرڈ گارنل یا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے سامنے جو عمران خان کی اہمیت ہے اس کو مکمل طور پر ایکسپوز کر کے رکھ دیا۔ وہ یہ کہتے ہیں جناب رچرڈ گارنل کہ عمران خان جو ہے وہ ایک ایسا شخص ہے جو سیاستدان نہیں ہے، یعنی رچرڈ گارنل نے عمران خان کو ایک سیاسی پرسنالٹی کے طور پر دیکھنے سے انکار کر دیا۔ کہ عمران خان ایک سیاستدان نہیں ہے، عمران خان ایک سپورٹس مین ہے، پاکستان کی کرکٹر ہے، اور پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم کو وہ لیڈ کرتا رہا ہے بطور کیپٹن، لہٰذا بطور کیپٹن اس کو، بطور کرکٹر اس کو سیاست نہیں آتی، وہ معاملات کو سیاسی انداز سے ڈیل نہیں کرتا، وہ آؤٹ سپوکن ہے، جو وہ بات کرتا ہے وہ سیاست اس کے اندر نہیں ہوتی، جو بات اس نے کہنی ہے وہ بات کہہ دیتا ہے، اور یہی وہ بات ہے جو ٹرمپ کو اس کی پسند آئی، اور ٹرمپ کے گزشتہ 4 سال کے ٹینیور میں ٹرمپ انتظامیہ کی پاکستان کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ جو تعلقات تھے وہ بہت زیادہ اچھے تھے، کیونکہ ٹرمپ انتظامیہ یہ سمجھتی تھی کہ ہمیں پاکستان میں ایک ایسے بندے کی ضرورت ہے جو سیاستدان نہ ہو۔ پاکستان کے اندر ہم نے ایک ایسے بندے کی ضرورت ہے جو سیاستدان نہ ہو، جو وہ بات کہہ دے جس کے نتیجے میں جس سے سیاست کی بو نہ آئے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یہاں پر ایک ایسی جو ہے وہ قوت چاہیے پاکستان میں مستقبل کے اندر، اقتدار کے اندر، جو ایک یعنی سیاسی ذہن نہ ہو، جو معاملات کو، کیونکہ سیاستدان کے لیے ضروری ہے کہ وہ چیزوں کو دور تک دیکھ سکتا ہو، وہ پروسیس اس کا اتنا تیز ہو کہ آنے والے 10 سال 50 سال 100 سال کو وہ پریمپٹ کر سکے، اور یہ سوچ سکے کہ جب اگلے 10 سال کے اندر اگر ہم ان پالیسیز کو لے کے چلیں گے تو اگلے 10 سال پہ اس کے اثرات کیا ہوں گے، 20 سال میں کیا ہوں گے، 50 سال میں کیا ہوں گے، 100 سال میں کیا ہوں گے۔ عمران خان بطور پولیٹیشین ٹرمپ انتظامیہ کے نزدیک وہ اس کے پاس یہ فور سائٹنس نہیں ہے، وہ دور تک دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، وہ صرف آج تک ہی زندہ رہتا ہے اور ان چیزوں کو دیکھتا ہے جس کے نتیجے میں اس کو پولیٹیکل مائلیج حاصل ہو، اور ٹرمپ انتظامیہ کو پاکستان میں ایک ایسی ہی شخصیت کی ضرورت ہے۔ پھر رچرڈ گارنل یہ کہتا ہے کہ عمران خان کو ٹرمپ کی طرح جو ہے وہ متعدد مرتبہ ایلیگیشنز کا سامنا کرنا پڑا، جس میں کرپشن کے ایلیگیشنز بھی شامل ہیں، اور انہی الزامات کی وجہ سے عمران خان کو جیل میں ڈالنا پڑا۔ عمران خان اس وقت جیل میں ہے، اور اس کا یہ کہنا تھا کہ he wants to run for office and people should decide، یعنی رچرڈ گارنل یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو دوبارہ اقتدار میں ہونا چاہیے، اور اس بات کا فیصلہ پاکستان کے عوام کو کرنا چاہیے۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں گارنل ہائی لائٹڈ دی اسٹرانگر US Pakistan relationship under the previous Trump administration, pointing out that Khan, a former cricketer, player and outsider like Trump, spoke in very common sense language which helped foster a strong bond between the two leaders۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب وہ ایک سیدھی سی بات کرتا ہے، کامن سینس کی بات کرتا ہے، لگی لپٹی کے بغیر بات کرتا ہے، اور وہ ایسی بات نہیں کرتا جو طویل مدتی اثرات رکھتی ہو، اور یہی وہ عمران خان کا جو چیز ہے وہ ٹرمپ کو پسند آئی تھی، اور یہی وہ بات ہے جو اس وقت موجودہ ٹرمپ انتظامیہ سوچ رہی ہے کہ جناب پاکستان کے اندر ایک نئے انتخابات ہوں، اور ان نئے انتخابات کے نتیجے میں عمران خان اقتدار میں آئے، یعنی ٹرمپ انتظامیہ نے آنے سے پہلے ہی اس بات کا فیصلہ کر دیا ہے۔ اب رچرڈ گارنل کے مطابق
کہ جناب اب پاکستان کے اندر نئے انتخابات ہونے ہیں اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے موجودہ صورتحال کے تناظر کے اندر۔ اب اگر آپ موجودہ ٹائم کے اندر یہ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے اور پاکستان کے اندر ہونے والے واقعات کو رچرڈ گارنل کے یہ جو ڈراپ سائٹ ہے اس کے ساتھ انٹرویو کے ساتھ اس کے ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو آپ کو یہ موجودہ جو پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی کی کوششیں کی جا رہی ہیں، کبھی سول ڈس اوبیڈینس کے نام پر، کبھی فائنل کال کے نام پر، کبھی کرم کے اندر ہونے والے واقعات کے نام پر، کبھی افغانستان سے پاکستان میں ہونے والی در اندازی کے نام پر، پاکستان کی طرف سے دیے جانے والے جواب کے نام پر، یہ تمام چیزیں آپ کے سامنے بہت ہی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ جائیں گی کہ کس وجہ سے پاکستان نے اس وقت جو ہے وہ متعدد جو امپورٹنٹ منصوبے ہیں خاص طور پر چائنا کی کلیبوریشن کے ساتھ وہ مکمل نہیں کر سکا۔ سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ کال کہ جناب ہم جو سول ڈس اوبیڈینس ہے وہ کریں گے اور اس کے نتیجے میں جو ریمیٹنسز ہیں پاکستان میں وہ نہیں آئیں گی، یہ انفیکٹ یہ جو تعلقات ہیں یا پاکستان کی جو معیشت ہے اس کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش ہے، کیونکہ اس کے نتیجے میں اگر یہ سول ڈس اوبیڈینس کے معاملات آگے بڑھتے ہیں تو وہ تمام جو پیسہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف اوورسیز پاکستانیوں سے اکٹھا کر رہی ہے اس کو سول ڈس اوبیڈینس کی کامیابی کے لیے پروپوگیشن کے لیے استعمال کیا جائے گا اور ان تمام کمپنیز کے ذریعے جو ہے اس تاثر کو پھیلایا جائے گا جو پاکستان تحریک انصاف نے سوشل انفلوئنسرز جو کمپنیز ہیں، فرمز ہیں، ان کو ہائر کیا ہوا ہے جو ٹرینڈ سازی کرتی ہیں، جو مختلف چیزوں کو ٹارگٹ کر کے لوگوں تک وہ پوسٹوں کو پہنچاتی ہیں، وہ تمام ایسے چیزیں جو ایک انٹرنیشنلی یہ جو ہے اوپینین بلڈنگ کے لیے استعمال ہوتی ہیں، اس کو پاکستان تحریک انصاف اپنے لیے بہت ہی بھرپور طریقے سے استعمال کرتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پیسہ جو اوورسیز پاکستانیوں سے ڈونیشن کی شکل میں حاصل کیا جاتا ہے اس کو یہ جو ہیں کمپنیز کیا کہتے ہیں اس کو پی آر کمپنیز کے ذریعے مختلف یہ جو لابسٹ ہیں جس کے اندر رچرڈ گارنل اور دیگر لوگ شامل ہیں ان کو اس سے فنڈ کیا جاتا ہے تاکہ ان سے اپنی مرضی کے بیانات حاصل کیے جا سکیں۔ یہ اس کا سب سے بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے، لیکن یہ بات خود پاکستان تحریک انصاف بھول جاتی ہے کہ وہ اس سسٹم کا ایک حصہ بھی ہے اور اس سسٹم میں پاکستان کے تیسرے بڑے صوبے پر ان کی حکومت ہے اور تیسرے بڑے صوبے پر ان کی یہ مسلسل تیسری مرتبہ حکومت ہے اور ستم یہ ہے کہ کرم جیسے ایریا میں وباؤں سے اور ادویات کی کمی سے اب تک 25 بچوں کی ہلاکت جو ہے وہ رپورٹ ہو چکی ہے۔ ادویات کی کمی ہے، خوراک کی کمی ہے، وہاں پر اب بھی فریقین مورچہ بند ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ اس صورتحال کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام بھی نظر آتی ہے اور وہ اس معاملے کو حل کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ بھی اس کے اندر نظر نہیں آ رہی اور وہ بار بار وفاقی حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جناب آپ ہمیں بچائیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو انکمپیٹنسی ایک صوبے کے اندر مسلسل تیسری ٹرم لینے کے باوجود جو نظر آ رہی ہے وہی انکمپیٹنسی ہمیں اس وقت نظر آئی تھی جب عمران خان کی گورنمنٹ تھی، لیکن وہ انکمپیٹنسی امریکہ اور اسرائیلی لابی کو پسند تھی اس وجہ سے کہ عمران خان کی ان پالیسیز کی وجہ سے پاکستان بتدریج کمزور ہو رہا تھا، پاکستان کی معیشت بتدریج نیچے جا رہی تھی اور پاکستان کا کمزور ہونا، پاکستان کی انتظامی صلاحیت کا کمزور ہونا، پاکستان کی معاشی صلاحیت کا کمزور ہونے کا نتیجہ یہ نکلنا تھا کہ پاکستان کی فوجی طاقت میں بھی کمی آنی تھی اور اس فوجی طاقت میں کمی کے نتیجے میں ہی یہ ایک انٹرنیشنل ماحول نے کریٹ ہونا تھا کہ پاکستان اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے۔ تو اس صورتحال میں یہ کیسے ممکن ہے کہ جناب وہ اپنے ایٹمی اثاثوں کی حفاظت کر پائے، اور اس کے نتیجے کے اندر یہ جو ایک انٹرنیشنل موو بن رہی ہے اس وقت بھی اور ماضی میں بھی جو بنی تھی وہ اسی وجہ سے بنی تھی کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پر حملہ کیا جا سکے، اور یہی وجہ ہے کہ جناب یہ جو سچویشن ہے یہ ہمیں کسی حتمی نتیجے پر پہنچتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ میں نے کل کی ایک ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ دل بے ایمان تے حجت ہزار، یہی وجہ ہے کہ یہ جو ڈائیلاگ ہے یہ ڈائیلاگ شروع کرنے سے پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف اور علامہ ایڈیالوی کی وجہ سے یہ خراب ہو گئے، کیونکہ
कोशिश थी कि पॉलिटिकल क्राइसिस में कमी आए, लेकिन इंटरनेशनल हैंडलर्स के इन्वॉल्वमेंट ने इस पॉलिटिकल क्राइसिस को मजीद गहरा कर दिया है। अब एक जानिब इमरान खान के लिए जो इंटरनेशनल हमायत है, वो पहले वो ये कहते थे कि अमेरिका का जो यार है वो गद्दार है, वो गद्दार है। अब अमेरिका के ने इस बात का बरमला इजहार कर दिया है कि हमें पाकिस्तान में सिर्फ इमरान खान चाहिए, और इमरान खान चाहने का मतलब ये है कि अब जो अमेरिका का पाकिस्तान में यार है वो इमरान खान है, इमरान खान है। अब ये एक नया स्लोगन आ गया मार्केट में। अब इस नए स्लोगन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया चूरन लगा के इसको बेचना है। अब जिस तरीके से कल था कि अमेरिका की गुलामी नामंजूर, और अब है अमेरिका की गुलामी मंजूर, उसके लिए भी 100 हीले बहाने तराशे गए थे। अब भी अमेरिका की गुलामी मंजूर के लिए भी 100 हीले बहाने तराशे जाएंगे, और उसके लिए तरह तरह के जवाजों को भी घड़ा जाएगा। और ये जो इस वक्त डायलॉग के नाम पर ये जो खेल खेला जा रहा है, ये इसी बुनियाद पर खेला जा रहा है कि जनाब हम डायलॉग के रास्ते ट्रंप के आने से पहले ही कोई रास्ता निकालना चाहते थे, लेकिन हमने कोई रास्ता नहीं निकाला, लिहाजा आपका रास्ता वो है, हमारा रास्ता वो है, और अब हम जो भी हमारे लिए रास्ता आएगा वो हम करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डायलॉग को कामयाब बनाने या डायलॉग से हतमी नतीजा हासिल करने का कोई इम्कान नहीं है। ये जो इस वक्त मुसलसल प्रेशर आ रहा है कि जनाब 9 मई फौजी अदालतें सजाएं दे दी, जनाब 25 लोगों के साथ जुल्म हो गया, क़यामत ढा गई, ये इनको इस बात का अंदाजा नहीं कि ये मिलिट्री कोर्ट्स का जो अब भी इस वक्त भी जब मैं ये गुफ्तगू कर रहा हूं, सजाएं सुनाने का जो ऑप्शन है वो पाकिस्तान के आइन और कानून के तहत इसका ऑप्शन मौजूद है। उसके तहत ये जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उनकी तरफ से दी जाने वाली सजाओं को मिलिट्री कोर्ट्स ऑफ अपील में भी चैलेंज किया जा सकता है, और उसके साथ साथ हाई कोर्ट्स के अंदर ये राइट ऑफ अपील भी मौजूद है। लिहाजा ये कहना कि जनाब सिविलियन को ये तासुर दे रहे हैं ना कि मिलिट्री कोर्ट ने सजा दे दी, अगले दिन ही बंदा फैल आता, इस तरह नहीं है भाई। मिलिट्री कोर्ट ने सजा दी है तो अब ये जो लोग हैं ये अपील कर सकेंगे हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट के अंदर उनकी अपीलों को मंजूर कर लिया जाएगा तो रिहा हो जाएंगे, बात खत्म। लेकिन जो इंटरनेशनली चीजों को पोर्ट्रे किया जा रहा है खासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से, वो महज इसलिए है कि पाकिस्तान का जो एक इंटरनेशनल इमेज है उसको भी खराब किया जाए, और उसके साथ साथ इस बात का भरपूर तासुर दिया जाए कि पाकिस्तान के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक जो हैं वो जब्त कर लिए गए हैं। और मुझे ऐसे लगता है कि मौजूदा सूरत हाल में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरीके से पहला रिस्पॉन्स दिया है एब्सोल्युटली नॉट का, और जिस तरीके से दफ्तर खारजा की तरफ से ये स्टेटमेंट आई है कि तू अपना सामान ते निकल, तू कौन होना तेरे मामले दखल देने वाला, यही वो स्टेटमेंट है, यही वो रवैया है जिसको खुले आम हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, वजीर आजम पाकिस्तान, वफाकी वज़रा आला सबको इसको अपनाना चाहिए। रिचर्ड गार्नल के इस सारे ट्वीट्स के जवाब में तमाम वफाकी हुकूमत को, तमाम वफाकी वज़रा को, तमाम मुशीरों को, तमाम मावनीन को, तमाम वज़रा आला को, तमाम गवर्नर्स को उसको ये मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए कि हु द हेल यू आर, आप होते कौन हैं हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करने वाले। यही वो रद्द-ए-अमल है जो इस वक्त रिक्वायर्ड है। अलबत्ता ये बात अपनी जगह पर बड़ी वजाहत के साथ सामने आ गई है कि रिचर्ड गार्नल या ट्रंप इंतजामिया के नजदीक इमरान खान की असल वक़्त क्या है, वो उसको सियासतदान तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो इमरान खान को महज एक पपट के तौर पर, एक टिश्यू पेपर के तौर पर, एक कठपुतली के तौर पर देखते हैं, और वो ये समझते हैं कि जनाब ऐ बंदा जड़ा कुछ सोचने समझने की सलाहियत ही नहीं रखता। हमें पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी ही प्रॉक्सी की जरूरत है, और इमरान खान की इनकॉम्पिटेंसी की धोती तो रिचर्ड गार्नल ने खुद ड्रॉप साइट के साथ इंटरव्यू में खोल दी है। अगर इमरान खान समझे तो अपनी राय जरूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।